बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महफिल औलिया के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूँ बिलाल राज और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम मदीनतुल औलिया शहर बदायूं के मशहूर व मारूफ बुज़ुर्ग हज़रत छोटे सरकार का एक हैरान कर देने वाला वाक़या आपके रूबरू पेश करेंगे। इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। साथ ही इस नया वीडियो को औलिया अल्लाह के चाहने वालों में ज़रूर शेयर कर दें। हज़रत छोटे सरकार शहर बदायूं के जलीलुल क़द्र बुज़ुर्ग हैं। आप मशाहीर सूफिया और अकाबिर औलिया में हैं। आप बदायूं शरीफ के शाही विलायत हैं। आपका नाम शेख अबू बकर है। आपको बदरुद्दीन खिताब बारी ताला की जानिब से मिला था और मुए ताब का खिताब बारगाहे रिसालत से हासिल हुआ था। कुतुबुल अख्ताब हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ने आपको शाही विलायत बदायूं का खिताब अता फरमाया था। अवाम में आप छोटे सरकार के नाम से मशहूर हैं। आप हुसैनी सादात हैं। आपका सिलसिले नसब 15 वास्तों से सैयदना इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु से मिलता है। आप अपने बड़े भाई हज़रत शेख हसन शाही बड़े सरकार के मुरीद थे और उन्हीं से खिलाफत हासिल की थी। आपने हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह से भी फैज़ बातिनी हासिल किया था। कुतुब साहब के खुलफा की फहरिस्त में आपका नाम भी दर्ज है। आप मकाम महबूबियत पर फाइज थे। अक्सर चिल्लाकशी में मशगूल रहते थे और मामूली ग़िज़ा इस्तेमाल करते थे। आपकी हैबत व जलाल का ये आलम था कि बड़े बड़े मर्तबे के बुज़ुर्ग आपके सामने सर नीचा किए बैठे रहते थे। जब तक आप खुद किसी से मुखातिब ना होते तब तक कोई शख्स लब कुशाई की जुर्रत ना करता। आपके तज़किरे में पाया जाता है कि शेख जहांगीर सय्याह कौम अफ़गान के एक साहिब कमाल बुज़ुर्ग थे। उन्होंने हज़रत उवैस क़रनी रदी अल्लाह तआला अन्हु से फैज़ रूहानी हासिल किया था। उन्हें एक कमाल ये भी हासिल था कि जब भी वो किसी वलीउल्लाह से मिलते तो मुसाफ़ा करते ही उसकी सारी करामत व विलायत खींच लेते थे और उसे बिल्कुल कोरा कर देते थे। इसी तरह उन्होंने काफ़ी वलियों की करामात छीन ली थीं। हरमैन शरीफैन की ज़ियारत करते हुए वो हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए और बदायूं आकर हज़रत शेख शाही बड़े सरकार की खानकाह में हाजिर हुए। वहाँ उन्होंने हज़रत छोटे सरकार की इबादत व रियाज़त का शोहरा सुना और उनसे मिलने की तमन्ना ज़ाहिर की। लेकिन हज़रत बड़े सरकार ने आपको मना किया कि आप बदरुद्दीन शाही विलायत से ना मिलें। लेकिन शेख जहांगीर सय्याह ने बड़े सरकार की बात ना मानी और छोटे सरकार से मिलने उनके हुजरे की जानिब चल दिए। हुजरे के दरवाजे पर खादिम मौजूद था। शेख जहांगीर ने उससे कहा कि अंदर जाओ, शेख अबू बकर को हमारा नाम बताओ कि हम उनसे मिलना चाहते हैं। खादिम ने अर्ज़ की कि यह वक्त मुलाकात का नहीं है, थोड़ी देर तशरीफ़ रखिए, असर की नमाज के लिए हज़रत हुजरे से बाहर तशरीफ़ लाएंगे, तब आप मुलाकात कर लें। इतना सुनना था कि शेख जहांगीर सय्याह बहुत गज़बनाक हुए और कहा कि ठीक है, मैं असर के वक्त तक ही ठहर जाता हूँ, उनसे मिलकर ही जाऊँगा। शायद वो जानते नहीं कि मैं फ़कत मुसाफ़ा करने से ही अहले करामत की करामत छीन लेता हूँ और उसे बिल्कुल कोरा कर देता हूँ। कुछ ही देर गुजरी कि असर की अज़ान हुई। हज़रत हुजरे से बाहर तशरीफ़ लाए। शेख जहांगीर ने देखते ही सलाम किया और आगे बढ़कर मुसाफ़े के लिए हाथ बढ़ाए ताकि जो कुछ आपके पास रूहानियत व कमालात हैं वो सब मैं खींच लूँ। हज़रत छोटे सरकार ने उनके सलाम का जवाब दिया
اور اپنے نور باطنی سے ان کی نیت کو جان لیا اور بڑے جلال کے ساتھ شیخ جہانگیر کے دونوں ہاتھوں کا مصافحہ کیا اور پھر انہیں گلے سے لگا کر زور سے دبایا اور فرمایا، کیا تم نہیں جانتے کہ اگر تم جہانگیر ہو تو میں جہانگیر ہوں؟ مجھ سے بھڑنے چلے تھے؟ میں کفتار الاولیاء ہوں، سرکش درویشوں کی ہستی بگاڑ دیتا ہوں۔ اتنا فرمانا تھا کہ شیخ جہانگیر کے جسم سے روح پرواز کر گئی۔ شیخ جہانگیر سیاح جو سینکڑوں ولیوں کی کرامت چھیننے کے بعد حضرت چھوٹے سرکار کی کرامت و ولایت چھیننے آئے تھے، حضرت کی ایک جلالی نظر کی تاب نہ لا سکے اور دنیا سے رخصت ہو گئے۔ حضرت شیخ شاہی بڑے سرکار نے آپ کی نماز جنازہ پڑھا کر آپ کو دفن کیا۔ حضرت چھوٹے سرکار کی یہ جلالی کیفیت آپ کے وصال فرمانے کے بعد بھی بہت عرصے تک رہی۔ بیان کیا جاتا ہے کہ کوئی جانور آپ کے مزار سے ہو کر نہیں گزر سکتا تھا، جو گزرتا تھا جل کر زمین پر گر پڑتا تھا، اور کوئی عورت مزار پر نہیں جا سکتی تھی، اگر آتی تو اس کے کپڑوں میں آگ لگ جاتی۔ رات کو کوئی شخص درگاہ میں نہیں ٹھہر سکتا تھا، عشاء کے بعد درگاہ کا دروازہ بند کر دیا جاتا تھا۔ دھیرے دھیرے یہ جلالی کیفیت کم ہوئی اور شان جمالی اپنا کرم دکھانے لگی۔ اسی طرح ایک بزرگ حاجی قطب الدین کرامت کش یکتائے زمانہ اور صاحب تقوی و طہارت بزرگ تھے۔ حج بیت اللہ کے بعد مختلف ملکوں کا سفر کرتے ہوئے بدایوں تشریف لائے۔ آپ کی کرامت کا بہت شہرا تھا۔ یہ بزرگ بھی جب کسی ولی اللہ سے گلے ملتے تھے تو اس کی کرامت کھینچ لیتے تھے، اس لیے قطب الدین کرامت کش کے نام سے مشہور ہوئے۔ بدایوں تشریف لا کر وہ بھی اسی شان و شوکت کے ساتھ حضرت چھوٹے سرکار کے مزار شریف پر حاضر ہوئے۔ مزار اقدس پر فاتحہ پڑھ رہے تھے کہ حجرے سے حضرت کی آواز آئی کہ حاجی قطب الدین، تم نے بہت کشف و کرامات یہاں کے لوگوں کو دکھائے، اب درگاہ سے باہر نکلتے ہی تمہاری یہ قوت نہیں رہے گی۔ اس آواز کو سنتے ہی حاجی قطب الدین کرامت کش بالکل کورے ہو گئے اور اپنی ہی کرامت سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ ہر طرح چھوٹے سرکار کی بارگاہ میں منت و سماجت کی، لیکن کوئی سنوائی نہ ہوئی۔ کافی مدت دراز تک درگاہ پر پڑے رہے۔ آخر وقت میں اتنا ضرور ہو گیا تھا کہ جب تک درگاہ کے اندر رہتے تھے ذوق و شوق آنے لگتا تھا، لیکن جب باہر نکلتے تھے وہ حالت جاتی رہتی تھی۔ اسی طرح زندگی کے دن پورے کیے اور وہیں وفات پائی۔ ان کا مزار درگاہ چھوٹے سرکار سے نزدیک مقبرہ خیلہ میں ہے۔ دوستو، امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے ایسی ہی کسی قیمتی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیں اور دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے احباب میں شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیں۔ جزاک اللہ۔